नाइला, उठ जा बेटे, उठ के पानी भर ला। अम्मा सोने दो, नमाज पढ़कर मैं काफ़ी लेट सोई हूँ, मेरा उठने को ज़रा दिल नहीं चाह रहा। तभी अम्मा बोली, अगर आ गया ना तेरा अब्बा, आके घर सर पर उठा लेगा अगर उसे पीने के लिए पानी ना मिला, क्योंकि पानी का एक कतरा नहीं घर में। मेरी तो आज कमर में बहुत दर्द है, मैं नहीं जा सकती कुएं तक। अम्मा की ये बात सुनकर मैं चारपाई से उठकर जूता पहनने लगी और बोली, क्या मुसीबत है अम्मा? पता नहीं अल्लाह ने हम दोनों माँ बेटी का नसीब कैसा लिख दिया है। सुख की एक घड़ी हमारे नसीब में नहीं। न जाने क्यों ना चाहते हुए भी मुझे अब्बा से नफरत होने लगी है। पता नहीं आपने कैसे अपनी पूरी ज़िंदगी एक ऐसे इंसान के साथ गुजार दी जो ना तो आपके मज़हब का है ना ही आपके मयार का। तभी अम्मा बोली, बेटा, जो किस्मत में लिखा होता है वो होकर ही रहता है। तू जा, ज़्यादा बातें ना कर, जाके पानी भर के ले आ। मैं जल्दी से अपना दुपट्टा ओढ़ती उठी और घड़ा उठाकर दरवाजे से निकलती हुई अम्मा से बोली, अम्मा, मेरे लिए आज नाश्ते में पराठा बना लेना, तंग आ गई हूँ मैं सूखी रोटी खा खा कर। अच्छा, थोड़ा सा घी पड़ा है, बना दूंगी तेरे लिए पराठा। तू जा ध्यान से और वहाँ जाकर खेलने न लग जाना। अगर तेरे अब्बा ने देख लिया ना तो जान निकाल देगा। उसको अच्छा नहीं लगता कि तू मुसलमानों की लड़कियों के साथ खेले। मैं इस बात में सर हिलाती हुई आगे की तरफ चल दी। सारे रास्ते यही सोचती रही कि न जाने मेरी माँ ये सब कुछ कैसे बर्दाश्त कर रही है। एक मुसलमान होकर हिंदू के साथ कैसे अपनी ज़िंदगी गुजार दी। और अब्बा तो जुल्म सितम की इंतहा करते थे। माँ को मारने पीटने से लेकर गाली गलौज देने से भी दरेग न करते, और मायके से आकर भी किसी ने खैर खबर नहीं ली थी। जैसे ही कुएं पर पहुंची तो जुलेखा मोहल्ले की कुछ लड़कियों के साथ कुएं के करीबी भा से याद थी, इसलिए मैं जुलेखा और बाकी दूसरी लड़कियों को फरामोश करती हुई आगे की तरफ बढ़ गई। जुलेखा ने मुझे आवाज़ दी, नाइला, आजा, मैं कब से तेरा इंतज़ार कर रही थी। शुक्र है तू आ गई है, कई दिन से तू नहीं आई। आजा खेलते हैं छुपन छुपाई, बहुत मज़ा आ रहा है। ये बात सुनकर मैं बोली, ना जुलेखा, मुझे मजबूर ना कर, मुझे हर हाल में जल्दी पानी लेकर जाना है। इतनी बात कहती मैं कुएं के करीब आई तो पानी निकाल कर घड़े में डाला। तभी मेरी नज़र एक सफ़ेद लिबास में मलबूस एक शख्स पर पड़ी, जिसकी पुश्त मेरी जानिब थी। उसके साथ दो और काले कलर के लिबास में लंबे लंबे आदमी खड़े थे। उन दोनों का चेहरा भी मैं अच्छी तरह से देख नहीं सकी, क्योंकि ये दोनों भी मेरी तरफ पुश्त करके ही खड़े थे। मैं हैरानगी से उस तरफ देख रही थी जहाँ ये तीनों खड़े थे। वो सफ़ेद लिबास वाला शख्स ऐसे महसूस हो रहा था जैसे उन दोनों काले कपड़े वालों का मालिक हो, क्योंकि वो दोनों सफ़ेद लिबास वाले को बहुत प्रोटोकॉल दे रहे थे। मैंने जब ये देखा तो हैरान रह गई। वो तीनों के तीनों अपनी ही बातों में मगन थे। मैंने उन्हें फरामोश किया और अपना घड़ा उठाकर घर की तरफ चल दी। ऐसे में 2 कदम ही चली थी कि अचानक मुझे ऐसे महसूस हुआ कि कोई मेरे बिल्कुल करीब है। मैंने जैसे ही पीछे मुड़कर देखा, मेरी आंखें खुली की खुली रह गई और मैं डर और खौफ के मारे थर थर कांपने लगी कि ऐसा कैसे हो गया। मेरा नाम नाइला है। मैं सिंध के एक ऐसे इलाके में पैदा हुई जहाँ कुछ हिंदू और मुसलमान एक साथ रहते थे। पैदा होते ही घर का माहौल अजीब व गरीब देखा, जहाँ हर वक्त लड़ाई झगड़े और मारपीट होती। अपनी माँ को हमेशा रोते भिलकते देखा, लेकिन बाप को बुतों की पूजा करते और माँ को एक खुदा की इबादत करते देखा, लेकिन अपनी माँ चुप चुप कर इबादत करता। जब अब्बा घर में मौजूद ना होते, अम्मा उसी वक्त एक किताब निकालती और उसे पढ़ना शुरू हो जाती। मैं बहुत हैरान होती कि अम्मा ऐसा क्यों करती हैं। मैं जैसे जैसे बड़ी होती गई बातों को समझने लगी। अम्मा मेरी परवरिश बिल्कुल अपने तरीके से कर रही थी। अब्बा को बस जब कभी मालूम होता कि अम्मा अल्लाह की इबादत करती हैं तो वो अम्मा को मार पीट करते, बहुत ज़्यादा दुख और तकालीफ देते। मेरी माँ एक मुसलमान की बेटी थी, वो भी हमारे ही इलाके में रिहाइश पजीर थे। यहाँ पर वडेरों का राज था। वडेरे पूरे इलाके पर काबिज थे और यहाँ के लोग वडेरों की बात मानने को भी आदत समझते थे। यहाँ का वडेरा एक हिंदू था। यही वजह थी कि यहाँ के हिंदू रिहायशी अपने आप को इस इलाके का मालिक समझते थे, क्योंकि वडेरा मुसलमानों का इतना साथ नहीं देता था जितना हिंदुओं का देता। हर बात में हिंदुओं को ज़्यादा प्रेफर किया जाता,
जबकि मुसलमानों को ठुकरा दिया जाता और मुसलमानों पर वडेरे का जुल्म और सितम इंतहा को पहुंचा हुआ था। एक दिन मेरे मामू और एक हिंदू के दरमियान ज़मीन की वजह से झगड़ा हो गया। मामू बिल्कुल खाली हाथ थे जबकि हिंदू के हाथ में पिस्टल थी। वो मामू को मारना चाहता था, लेकिन आपस में हाथापाई होने की वजह से गोली उस हिंदू को लग गई और वो मारा गया। ये बात वडेरे तक पहुंच गई। वडेरा इस बात पर बहुत ज़्यादा अकबकोला हो रहा था, क्योंकि ये वडेरे का ख़ास आदमी होने के साथ उसके मज़हब से भी ताल्लुक़ रखता था। इसी वजह से वडेरा मेरे मामू को सज़ा सुनाना चाहता था। मामू तो वहाँ से भाग गए, लेकिन मेरे नाना और नानी, मेरी अम्मी अपने ही घर में मौजूद थी। उन्हें इस बात का पता चला तो वो बहुत घबरा गए। मामू को बहुत ढूंढने की कोशिश की, लेकिन वो कहीं भी मिल नहीं रहे थे। फिर वडेरे ने पंचायत बुलाई और वहाँ मेरे नाना से मेरे मामू को पेश करने के लिए कहा, लेकिन मामू का कुछ भी अता पता नहीं था। आखिरकार वडेरे ने फैसला सुना दिया कि मेरी माँ को वनी चढ़ाया जाएगा। वो उस वक्त सिर्फ 16 साल की थी। ये बात सुनकर नाना और नानी बहुत घबरा गए। वडेरे से लाख मिन्नत समाजत की, लेकिन वो नहीं माना। मामू को भी बहुत ज़्यादा ढूंढने की कोशिश की, न जाने वो कहाँ चले गए थे। माँ को जिसके साथ वनी चढ़ाया जा रहा था वो उस मकतूल का चचा था, जिसकी उम्र उस वक्त 60 साल थी, जबकि मेरी माँ सिर्फ 14 साल की थी। आखिरकार नाना नानी मजबूर हो गए और मेरी माँ वनी में उस बूढ़े हिंदू के घर आई। आते ही माँ पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ दिए गए। कई दिन तक तो माँ को भूखा प्यासा रखा गया। वो हिंदू, जो कि मेरा बाप था, मेरी माँ से अपने भतीजे का बदला ले रहा था। फिर 2 साल बाद मैं पैदा हुई। मेरे बाप के रवैये में कुछ तब्दीली ना आई। अभी भी माँ को ज़रा सी बात पर बेइज्जत करता और मारपीट करता। मुझे भी देखना गवाते अपनी इबादत नहीं छोड़ सकती थी। लेकिन मेरे अब्बा को जैसे ही पता चला कि माँ अल्लाह की इबादत करती हैं, तो मारना पीटना शुरू हो जाते। आखिरकार माँ ने छुप छुपा कर इबादत करना शुरू कर दी, ताकि अब्बा को पता न चल सके। लेकिन अब्बा को फिर भी कहीं न कहीं से खबर मिल जाती। अब्बा सारा दिन वडेरे के डेरे पर ही रहते। रात को भी रात के आखिरी पहर घर वापस लौटते और आते ही अम्मा को ऊंची आवाज़ में गंदी गालियां देने लगते। ये सब कुछ देखते सुनते मैं बड़ी होने लगी। मेरी अम्मा अब्बा की गैर मौजूदगी में मुझे दीन इस्लाम के बारे में बताती, नमाज रोज़ा के बारे में बताती और कुरान पाक की तालीम देती। अब्बा को इस बारे में कुछ भी मालूम नहीं था कि मैं अपनी माँ के रंग में रंगती जा रही थी। मैं बेशक एक हिंदू घराने में पैदा हुई, लेकिन मेरी माँ मुसलमान थी, इसीलिए मेरी परवरिश भी बिल्कुल इस्लाम के मुताबिक हो रही थी। अब्बा को कभी ये महसूस न होता कि अम्मा मुझे अपने रास्ते पर चला रही हैं। अब्बा मुझे कह देते कि अगर तुम माँ के रास्ते पर चली तो जिंदा दरगोर कर दूंगा। लेकिन मुझे अम्मा का दीन बहुत पसंद था। जैसे जैसे मैं कुरान को पढ़ती तो मेरा दिल इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर होता। मुझे ऐसे महसूस होता कि मेरी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ एक खुदा की इबादत करना है। मेरे बाप ने एक कमरे में बहुत सारे बुत रखे थे, जिनके सामने सुबह शाम दिए जलाते और सजदा करते थे। ये सब कुछ देखकर मैं हैरान होती कि जिनको खुद अपने हाथों से बनाया है उन्हीं की इबादत करते हैं। अम्मा ने मुझे मना किया था कि मैं अब्बा से इस बारे में कोई बात ना करूं, लेकिन मेरा बाप गुमराही के रास्ते पर चल रहा था। मेरे लिए बहुत ये तकलीफ़दा था ये सब कुछ देखना, लेकिन मैं कर भी क्या सकती थी। मेरे बस में कुछ भी नहीं था, क्योंकि अब्बा तो कभी मुझे प्यार से बात तक नहीं करते थे, बल्कि हर वक्त चीखते चिल्लाते ही रहते। कभी माँ को डांटना शुरू हो जाते, कभी मुझे। अम्मा को एक दिन अब्बा ने कल से तो वडेरे के घर काम करने जाएगी। अब्बा मेरे 80 साल के बूढ़े हो चुके थे, जबकि अम्मा भी सिर्फ 30 से 32 साल की थी, बिल्कुल जवान और उसी तरह खूबसूरत थी। अब्बा की बात सुनकर अम्मा घबरा गई, क्योंकि वडेरे की नीयत से वो अच्छी तरह वाकिफ़ थी। वडेरे के घर पर आखिरकार अम्मा काम के लिए जाने लग गई थी। अम्मा ने कितनी दफ़ा अब्बा से कहा कि वडेरे का उन्हें यूँ देखना अच्छा नहीं लगता, लेकिन अब्बा कह देते कि तुम गुस्ताखी करती हो, वडेरे के बारे में ऐसी बातें करती हो तो वो हमारे भगवान की मानिद है। वो अगर कहें कि मेरी पूजा करो, हम उसकी पूजा भी करेंगे। अम्मा बहुत परेशान रहती। एक दिन वडेरे ने अम्मा से कहा कि अपनी बेटी को भी साथ ले आया करो। सुना है तेरी बेटी बड़ी सोनी है, इसलिए सोनी चीज़ को छुपा कर नहीं रखते। अम्मा इस बात पर बहुत घबरा गई। पहले मैं जो कभी कभार बाहर निकलती थी और कुएं पर पानी भरने जाती थी,
اب اماں نے میرا نکلنا بالکل بند کر 15 سال کی ہو گئی تھی۔ ابا نے مجھے اسکول کی تعلیم بالکل نہیں حاصل کرنے دی، ہاں لیکن اماں گھر میں مجھے قرآن پاک کی تعلیم دے رہی تھی۔ میں نے قرآن پاک تفسیر کے ساتھ پڑھا تھا۔ اب میں اپنے دین کے بارے میں ایک ایک بات جانتی تھی۔ میری بہت سی سہیلیاں مسلمان تھیں۔ ماں نے میرا نام نائلہ رکھا لیکن ابا اس نام سے بہت چڑھتے تھے۔ ابا مجھے کاجل کے نام سے پکارتے تھے لیکن مجھے یہ نام ذرا پسند نہیں تھا۔ میری سہیلیاں جانتی تھی کہ میں ایک ہندو کی بیٹی ہوں لیکن میرے سارے طور طریقے بالکل مسلمانوں والے تھے، اسی وجہ سے وہ مجھے بہت زیادہ پسند کرتی تھی۔ میری سب سے زیادہ دوستی اپنے محلے کی ایک مسلمان لڑکی زلیخا کے ساتھ تھی۔ زلیخا مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ دل کی بھی بہت اچھی تھی۔ زلیخا مجھے بہت سی حدیثوں کی کتابیں لا کر دیتی جو میں چوری چھپے ابا سے چھپ کر پڑھتی اور اماں کو بھی ان کے بارے میں بتاتی۔ اماں بہت خوش ہوتی اور زلیخا کو بہت دعائیں دی جو میں چوری چھپے ابا سے چھپ کر پڑھتی اور اماں کو بھی ان کے بارے میں بتاتی۔ اماں بہت خوش ہوتی اور زلیخا کو بہت دعائیں دیتی، لیکن اماں نے مجھے خاص تاکید کی تھی کہ ابا کے ہاتھ یہ حدیث کی کتابیں نہ لگیں کیونکہ اگر انہوں نے دیکھ لی تو وہ بہت برا کریں گے۔ لیکن ایک دن ابا کے ہاتھ وہ حدیث کی کتاب لگ گئی۔ ابا دیکھ کر چیخنے چلانے لگے کہ یہ مسلمانوں کی کتاب ہمارے گھر میں کیا کر رہی ہے۔ میں بہت زیادہ ڈر گئی۔ اماں بھی سہمی ایک سائڈ پر کھڑی تھی کیونکہ اماں جانتی تھی کہ ان کے ساتھ ساتھ میری بھی شامت آنے والی ہے۔ ابا سچ میں اماں کو مارنے پیٹنے لگے۔ وہ اماں کو بری طرح گھسیٹ رہے تھے۔ اماں کی ناک سے خون آ رہا تھا۔ تبھی میں بولی، ابا چھوڑ دے، اماں کو ان کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ کتاب میں لے کر آئی تھی سہیلی سے۔ ابا نے اماں کو چھوڑا اور مجھے بازو سے پکڑ کر اپنی طرف گھسیٹتے ہوئے بولے، اچھا تو اماں نے تجھے بھی اپنا رنگ چڑھا دیا، بتا کہاں تجھے زندہ درگور کر دوں گا اگر تم نے نہیں بتایا تو پھر۔ میں بولی، ٹھیک ہے ابا میں بتاتی ہوں، یہ کتاب میں اپنی ایک دوست چچا رحیم کی بیٹی سے لے کر آئی ہوں، اماں کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، اماں اس بارے میں کچھ جانتی بھی نہیں تھی۔ ابا بولے، تمہیں میں نے کتنی دفعہ کہا ہے ان مسلمانوں کی بچیوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چھوڑ دو، لیکن تمہیں اثر ہی نہیں ہوتا۔ تبھی ابا نے میرے بال پکڑ کر زور سے کھینچے اور بولے، بتا آج کے بعد کھیلے گی تو اس رحیم کی بیٹی کے ساتھ؟ اگر میں نے تجھے اس کے ساتھ گھومتے یا کھیلتے دیکھ لیا تو یاد رکھنا تمہارا کیا حشر کروں گا، تمہارے ساتھ تمہاری ماں کا بھی گلا دبا دوں گا۔ تم نے میری غیرت کو للکارا ہے، اگر وڈیرا سائیں کو اس بارے میں علم ہو گیا تو میری کیا عزت رہے گی کہ مجھ سے اپنی بیوی اور بیٹی کنٹرول نہیں ہوتی۔ تبھی میں بولی، ٹھیک ہے ابا، آج کے بعد میں کبھی بھی زلیخا سے بات نہیں کروں گی، لیکن دیکھ کر بہت گھبرا گئی تھی۔ لیکن ماں اپنے دین پر ثابت قدم تھی، اتنی مار کھا لینے کے بعد بھی وہ ٹس سے مس نہ ہوتی، بلکہ اسی طرح اپنی نمازیں بھی ادا کرتی اور قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتی، لیکن ابا کے سامنے نہیں۔ دن بھر تو ابا گھر پر ہی نہیں ہوتے، رات کو آتے تو اماں قرآن پاک بھی چھپا دیتی۔ پتہ نہیں کہاں سے اماں نے اتنا حوصلہ پالا تھا کہ سارا دن ابا کی مار پیٹ کھانے کے باوجود بھی ٹائم سے اٹھتی اور گھر کے سارے کام کاج کرتی، میرے اور ابا کے لیے کھانا بھی بناتی، لیکن محسوس بھی نہ ہونے دیتی کہ ان کے ساتھ اتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے۔ شاید انہوں نے اپنا فیصلہ اللہ کی بارگاہ میں چھوڑ دیا تھا، اب وہ گلے شکوے نہیں کرتی تھی۔ اگلے دن اماں نے ابا کے جانے کے بعد مجھے نماز کے لیے جگایا۔ میں نے اٹھ کر نماز ادا کی اور اپنی روٹین کے مطابق دوبارہ سو گئی، کیونکہ ساری رات میں اماں کی وجہ سے پریشان رہی تھی اور نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ پھر رات کے آخری پہر نہ جانے کب میری آنکھ لگ گئی، اس لیے اپنی نیند پوری کرنے کے لیے نماز کے بعد دوبارہ سے سو گئی تھی۔ ابھی آنکھ لگی تھی کہ اماں کی آواز کانوں میں پڑی، نائلہ اٹھ جا بیٹے، اٹھ کے پانی بھر لا۔ اماں سونے دو، نماز پڑھ کے میں کافی لیٹ سوئی ہوں، میرا اٹھنے کو ذرا دل نہیں چاہ رہا۔ اماں بولی، اگر آ گیا نا وہ تیرا ابا، آ کے ابھی گھر سر پر اٹھا لے گا اگر اس کو پانی نہ ملا، کیونکہ پانی کا ایک قطرہ بھی گھر میں نہیں۔ میری تو آج کمر میں بہت درد ہے، میں نہیں جا سکتی، تم سے جتنا پانی اٹھایا جائے گا اتنا بھر کے لے آ۔ اماں کی یہ بات سن کر میں اٹھ بیٹھی۔ اماں کو ابا نے مارا بھی تو بہت تھا، کمر میں ڈنڈے برسائے تھے، ماں سے اٹھا بھی کیسے جاتا۔ میں چارپائی سے اٹھتی ہوئی بولی، کیا مصیبت ہے اماں؟
पता नहीं अल्लाह ने हम दोनों माँ बेटी का नसीब कैसा लिख दिया है। एक घड़ी सुकून की मैसर नहीं। ना चाहते हुए भी मुझे अब्बास से नफरत होने लगी थी। पता नहीं आपने कैसे अपनी पूरी ज़िंदगी एक ऐसे इंसान के साथ गुजारी जो ना तो आपके मज़हब का है ना ही आपके मयार का। तभी अम्मा बोली, बस बेटा, जो किस्मत में लिखा होता है वही होकर रहता है। तू उठ जा, ज़्यादा बातें ना कर, पानी भर के ले आ। मैं जल्दी से दुपट्टा ओढ़ती उठी और घड़ा हाथ में लेकर दरवाजे से निकलती हुई अम्मा से बोली, अम्मा मेरे लिए आज नाश्ते में पराठा बना लेना, तंग आ गई हूँ सूखी रोटी खा खा के। अच्छा, थोड़ा सा घी पड़ा है, बना दूंगी मैं तेरे लिए पराठा। तू जा ध्यान से, और हाँ, जाकर खेलने न लग जाना। अगर तेरे अब्बा ने देख लिया ना तो जान निकाल देगा। वो बहुत चिढ़ता है कि तू मुसलमानों की लड़कियों के साथ खेले। उसे ये बात बिल्कुल पसंद नहीं। मैं इस बात में सर हिलाती हुई आगे की तरफ चल दी और सारे रास्ते यही सोचती रही कि न जाने मेरी माँ ये सब कुछ कैसे बर्दाश्त कर रही है। एक मुसलमान होकर एक हिंदू के साथ कैसे अपनी ज़िंदगी गुजार दी। और अब्बा, वो तो जुल्म और सितम की इंतहा कर देते। माँ को मारने पीटने से लेकर गाली गलूच देने से भी दरेग न करते, और मायके से भी आकर कभी किसी ने खैर खबर नहीं ली। यही सोचते हुए मैं कुएं पर पहुंची। जुलेखा और कुछ मोहल्ले की लड़कियां कुएं के करीबी बाग में खेल कूद में मसरूफ़ थी। मुझे माँ की बात अच्छी तरह से याद थी, इसीलिए मैं जुलेखा और दूसरी लड़कियों को फरामोश करती आगे की तरफ बढ़ गई। तभी जुलेखा ने मुझे आवाज़ दी, नाइला आजा, मैं कब से तेरा इंतज़ार कर रही थी। शुक्र है तू आ गई है, कई दिन से तो तू नहीं आई। आजा खेलते हैं छुपन छुपाई, बहुत मज़ा आ रहा है। ये बात सुनकर मैं बोली, नहीं मुझे मजबूर ना करो, और मुझे हर हाल में पानी लेकर पानी निकाल कर घड़े में डाला तो मेरी नज़र एक सफ़ेद लिबास में मलबूस शख्स पर पड़ी जिसकी पुश्त मेरी जानिब थी। ये कुएं के दूसरे पार था। उसके साथ दो और काले कलर के लिबास में लंबे लंबे आदमी खड़े थे। उन दोनों का चेहरा भी मैं अच्छी तरह से देख नहीं सकी क्योंकि ये दोनों भी मेरी तरफ पुश्त करके ही खड़े थे। मैं हैरानगी से उस तरफ देख रही थी जहाँ ये तीनों खड़े थे। वो सफ़ेद लिबास वाला शख्स ऐसे महसूस हो रहा था जैसे उन दोनों काले कपड़ों वालों का मालिक हो, क्योंकि वो दोनों उस सफ़ेद लिबास वाले को बहुत प्रोटोकॉल दे रहे थे। मैंने जब देखा तो मैं हैरान रह गई। तीनों के तीनों अपनी बातों में मगन थे। मैंने उन्हें फरामोश किया और घड़ा उठाया और घर की तरफ चल दी। अभी 2 कदम ही चली थी कि अचानक से मुझे ऐसे महसूस हुआ कि कोई बिल्कुल मेरे करीब है। मैंने जैसे ही पीछे मुड़कर देखा, मेरी आंखें खुली की खुली रह गई और मैं डर और खौफ के मारे थर थर कांपने लगी। कैसा कैसे हो गया? क्योंकि अब वो तीनों के तीनों आदमी वहाँ से गायब थे और मेरे पीछे कोई भी नहीं था। उससे आगे खेत ही खेत नज़र आ रहे थे, लेकिन खेतों में वो कहीं नज़र नहीं आ रहे थे। मेरा जिस्म खौफ से थर थर कांप रहा था और मेरे जिस्म से ठंडे पसीने बह रहे थे। मैं वहाँ से पानी का घड़ा उठाकर भागती हुई निकल आई। जुलेखा मेरी तरफ हैरानगी से देख रही थी कि मुझे क्या हो गया। वो भागती हुई मेरे करीब आई और बोली, क्या हुआ नाइला, तू इतनी सहमी हुई क्यों है? मैंने अब्बा की बातों को याद किया और जुलेखा से मुंह मोड़ती घर की तरफ चल दी। घर पहुँचते पहुँचते मेरी टांगों से जैसे जान निकल गई हो। मुझे ऐसे महसूस हुआ कि वो तीनों शख्स जो मैंने देखे थे वो इंसान नहीं थे, क्योंकि उनका यूं अचानक से गायब हो जाना बहुत हैरानकुन था। दरवाजे में दाखिल हुई तो खड़ा उसी जगह रखा। अम्मा जो रोटियां पकाने में लगी थी मुझे देखते हुए बोली, क्या हुआ नाइला बेटा, इतनी घबराई हुई नज़र आ रही है। मैं अम्मा से बात छुपा गई और बोली, नहीं अम्मा, वो दरअसल जुलेखा मुझे बुला रही थी। अब्बा के डर से मैं भागती हुई आई हूँ कि कहीं जुलेखा के सामने मुझे खड़ा न देख लें, नहीं तो आपके साथ साथ मेरी शामत भी आ जाएगी। अम्मा बोली, अच्छा किया तूने, इसी में भलाई है, हमें इसी घर में रहना है, अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। मैं अम्मा को ये बात भी नहीं बता रही थी क्योंकि उनकी ज़िंदगी में पहले ही बहुत ज़्यादा परेशानियाँ थी, लेकिन अब मुझे डर और खौफ महसूस हो रहा था कि अगर अम्मा ने दोबारा कुएं से पानी लाने का कहा तो मैं क्या करूँगी, क्योंकि मुझे तो वहाँ से वो डर महसूस हो रहा था। पहले तो मैं जुलेखा के साथ ही आती जाती, लेकिन अब मेरा जुलेखा के साथ आना जाना बिल्कुल मना था। अब मुझे अकेले ही जाना होता, इसलिए मैं ज़्यादा डरी हुई थी। उस दिन अब्बा की एक कज़न हमारे घर आई और अम्मा को बताने लगी कि वो जो पुराना कुआं है
वहाँ पर कुछ लोगों ने हवाई मखलूक को देखा है। लोगों का कहना है कि वहाँ से अक्सर जिन्नात गुजरते। तुम ख्याल रखा करो, जवान जहान बेटी है, इसे यूं अकेले ना भेजा करो। तभी अम्मा बोली, कुछ नहीं होता, जिन्नात होते ज़रूर है, लेकिन उनसे बचने के भी बहुत तरीके होते हैं। वैसे भी कुछ अच्छे जिन्नात भी होते हैं, कुछ बुरे। तभी अब्बा की वो कज़न बोली, भाई मैं ना जानूँ तुम्हारा अकीदा क्या है, लेकिन ये रूहें बदरूहें हैं, ये तो हमेशा से इंसानों की दुश्मन रही है। ये कभी भी इंसान को नुकसान पहुंचाने से बाज नहीं आती। मैं तो तुम्हारे भले की बात कर रही थी, लेकिन तुम किसी की मानती कहाँ हो, इसीलिए तो हर रोज़ शोहर से भी डंडे खाती हो। अब्बा की इस कज़न की बात सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया। तभी मैं बोली, आंटी ये हमारे घर का मामला है, आपको इसमें टांग अड़ाने की ज़रूरत नहीं है। वो नाक चढ़ाती हुई बोली, देखो तो सही, पूरे 2 गज की ज़ुबान लगी हुई है इस लड़की को, माँ की तरह बदतमीज़ है। अरे तू जानती नहीं है तेरी माँ एक कातिल की बहन है। और माँ की तरफ देखते हुए बोली, शुक्र करो कि आकाश ने तुमसे शादी कर ली, नहीं तो वो वडेरा साईं सारी उम्र तुम्हें कैद में डाल देते, फिर देखती कैसे तू कैदी चिड़िया की तरह फड़फड़ाती। तभी मैं बोली, आंटी प्लीज़ आप इससे ज़्यादा मेरी माँ की बेइज्जती ना करें, नहीं तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी, आप चली जाए यहाँ से। वो बोली, आने दे आकाश को, बताऊँगी मैं ये सब कुछ कि तुम्हारी पत्नी और बेटी ने मेरे साथ क्या किया है। उस आंटी के जाने के बाद अम्मा फूट फूट कर रो रही थी। मैं अम्मा को हौसला देते हुए बोली, अम्मा आप फिक्र नहीं करें, एक ना एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा, आपको फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। उसी दिन अब्बा बहुत खुश घर आए। अब्बा को यूं खुश देखकर अम्मा का दिल ज़ोर से धड़कने लगा, क्योंकि आज तक अब्बा कभी भी अम्मा से इतने नरम लहजे में बात नहीं करते थे जिस तरह आज कर रहे थे। अम्मा को फिक्र लाहक हो गई कि ज़रूर कुछ ही। अम्मा ऐसा क्यों सोचती हैं? अगर अब्बा का आपके साथ लहजा नरम हो ही गया है तो आपको तो खुश होना चाहिए। अम्मा बोली, ये ऐसे ही नरम नहीं हुआ, इसके पीछे ज़रूर कोई वजह है। वही बात हुई। अब्बा ने शाम को अम्मा को बाहर बुलाया और बोले कि वडेरा साईं हमारी बेटी काजल से शादी करना चाहते हैं। ये बात सुनते ही अम्मा के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई। अम्मा बोली, ये आप क्या कह रहे हैं? वडेरा साईं की उम्र देखिए कितनी है, वो तो आपसे भी 1-2 साल बड़े होंगे, कब्रिस्तान में टांगे हैं उनकी, वो सिर्फ 15 साल की बच्ची के साथ शादी का सोच रहे। मैं तो वनी में आई थी क्योंकि मेरे भाई ने कत्ल कर दिया था, लेकिन मेरी बेटी ने क्या गुनाह किया है, उसको किस चीज़ की सज़ा देनी है। तभी अब्बा बोले, तुमसे किसने पूछा है, मैं तो सिर्फ बता रहा हूँ कि शनिवार को वडेरा साईं और काजल की शादी करनी है, रसूमात भी ज़्यादा नहीं होंगी, वडेरा साईं खुद ही सारी अखराजात करेंगे, तुम सिर्फ काजल को तैयार कर देना। अम्मा को अब्बा पर बहुत गुस्सा आ रहा था। अब्बा फैसला सुनाकर चले गए, लेकिन अम्मा बुरी तरह से रो रही थी। अब्बा की ये बात सुनकर मैं भी थर थर काँप रही थी, क्योंकि वडेरा साईं तो एक बूढ़े आदमी थे और इंतहाई किस्म के सफ़ाक और जालिम इंसान थे। वो किसी की सुनते ही कब थे। उन्हें तो शुरू से आदत थी अपनी मनवाने की और अपने फैसले थूप देने की। उनके पोते पोतियाँ और नवासे नवासियाँ मेरे हम उम्र थे। न जाने क्यों वडेरा साईं को ज़रा भी रहम नहीं आ रहा था, और मेरा बाप जिसने खुद भी एक छोटी उम्र की लड़की से शादी करके हमेशा उस पर जुल्म सितम ढाए थे, अब अपनी पैदा की हुई औलाद को भी ऐसे आदमी के हवाले कर रहे थे जो अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में था और बहुत ही जालिम था। न जाने मेरे अब्बा इतने सख्त क्यों थे, क्यों वो हम माँ बेटी पर इतना जुल्म कर रहे थे। चलो माँ मेरी तो वनी में आई थी, लेकिन मैं तो उनकी अपनी औलाद थी, मेरे साथ भी वो ऐसा कर रहे थे। महसूस हो रहा था कि बेबसी क्या चीज़ है। आज मुझे अम्मा की तकलीफ़ का एहसास हुआ कि क्या कुछ मेरी माँ ने बर्दाश्त किया होगा। उस दुख का अंदाज़ा मुझे आज हो रहा था। तभी किसी ने अपने हाथों की पूरू से मेरे आंसू साफ किए। मैं एकदम से हड़बड़ा कर इधर उधर देखने लगी, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं था। मैं हैरान थी कि ये आंसू साफ करने वाला कौन था। माँ तो खुद बाहर बैठी मेरा जिंदा जनाजा निकलने का सोग मना रही थी। मैंने उसे अपना वहम समझा, वज़ू किया क्योंकि असर की नमाज का वक्त हो चुका था। मैंने जाय नमाज बिछाई और अपने अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ मांगने लगी कि या अल्लाह मेरे लिए जो बेहतर लगता है ना वही करना, क्योंकि मैं नहीं जानती कि मेरी बेहतरी किस में है। बेशक तू सबका मददगार है, मेरी भी ज़रूर मदद करेगा।
ابھی یہ الفاظ میرے منہ میں تھے کہ مجھے ایسے محسوس ہوا کوئی سفید کلر کے لباس میں میرے بالکل قریب بیٹھا ہے۔ پھر اچانک میرے کمرے کی لائٹ بند ہوئی، لیکن اس اندھیرے کمرے میں یہ الفاظ میرے منہ میں تھے کہ مجھے ایسے محسوس ہوا کوئی سفید کلر کے لباس میں میرے بالکل قریب بیٹھا ہے۔ پھر اچانک میرے کمرے کی لائٹ بند ہوئی، لیکن اس اندھیرے کمرے میں سفید رنگ کا لباس روشن ہو رہا تھا۔ میں ڈری سہمی جلدی سے اٹھی، کمرے کا دروازہ کھولا تاکہ باہر سے روشنی اندر آئے۔ پھر اچانک سے وہ سفید لباس میں ملبوس شخص کھڑکی میں کھڑا تھا۔ اس کی پشت میری طرف تھی اور اس کے پیچھے 2 آدمی کھڑے تھے جن کے قد کافی لمبے تھے۔ میں حیران ہوئی کہ بند کمرے میں یہ سب کیسے آ گئے؟ ان تینوں کو تو میں نے کنویں کے قریب دیکھا تھا، پھر یہ اچانک سے غائب ہو گئے۔ کیا یہ جنات ہیں؟ میں جلدی سے آیت الکرسی کا ورد کرنے لگی، تبھی اچانک سے وہ میری آنکھوں سے اوجھل ہو گئے۔ میں جو اپنے غم میں ڈوبی ہوئی تھی، خوف اور ڈر سے تھر تھر کانپنے لگی۔ بھاگتے ہوئے ماں کے پاس گئی اور بولی، ماں، کمرے میں کوئی تھا۔ میری طرف دیکھتی ہوئی ماں بولی، کون ہے؟ کمرے میں تو کوئی بھی نہیں ہے۔ میری پیشانی کو ہاتھ لگایا تو بولی، تمہیں تو بہت تیز بخار ہے، بخار کی وجہ سے ہی تم ایسی بہکی بہکی باتیں کر رہی ہو، یا پھر اس غم نے تمہیں توڑ کر رکھ دیا ہے۔ تم فکر نہ کرو، میں تمہاری زندگی اس طرح خراب نہیں ہونے دوں گی۔ آج تک جو کچھ میرے ساتھ ہوا وہ تمہیں برداشت نہیں کرنا پڑے گا، چاہے اس کے لیے مجھے اپنی جان ہی کیوں نہ دینی پڑے۔ میں بولی، اماں، آپ کو پتہ ہے نا کہ ابا اپنی ضد سے نہیں ہاریں گے اور وڈیرا سائیں کی بات تو کبھی نہیں ٹالیں گے۔ ماں، جو تکلیف آپ نے تمام عمر برداشت کی ہے وہ مجھے کاٹنی پڑے گی۔ اماں بولی، نہیں، میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گی۔ میں بے بس تھی، لیکن میں تمہیں یہ قربانی نہیں دینے دوں گی۔ تم میری اولاد ہو۔ میرے ماں باپ تو اپنی ایک اولاد کی وجہ سے دوسری اولاد کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے، لیکن مجھے تمہارے لیے کسی دوسرے کو قربان نہیں کرنا پڑے گا۔ میں یہ قربانی خود دوں گی۔ مجھے بخار حد سے زیادہ ہوتا جا رہا تھا، میری طبیعت مزید خراب ہوتی جا رہی تھی۔ دن بھر ماں میرے ماتھے پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کرتی تاکہ میرا بخار کچھ کم ہو۔ ابا کو تو ذرا میری پرواہ نہیں تھی۔ وہ جیسے ہی گھر آئے تو بولے، بڑے سائی نے کاجل کو بلایا ہے، اس کو نکاح کا جوڑا دلوانا ہے، وہ خود اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں۔ تبھی اماں بولی، دیکھ نہیں رہے تم اسے کتنا تیز بخار ہے، اور تمہیں ابھی بھی اسے وڈیرے کے پاس لے جانے کی پڑی ہے۔ ابا بولے، اپنی بکواس بند کرو، یہ میری اولاد ہے، میں اسے چاہے وڈیرے کے پاس لے جاؤں یا کسی کوٹھے پر، تمہیں بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تبھی اماں بولی، صرف تمہاری بیٹی نہیں ہے، یہ میری بھی بیٹی ہے، اور جو زیادتی میرے ساتھ ہوئی ہے میں بیٹی کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دوں گی۔ تبھی ابا نے اماں کو بالو سے پکڑا اور بولے، کون سی زیادتی ہوئی ہے تیرے ساتھ؟ تیرا وہ بھائی میرے بھتیجے کو قتل کر کے آزاد گھومتا پھر رہا ہے، کیا اتنا کم ہے؟ اور تمہیں کس چیز کی کمی ہے؟ تمہیں آج تک ہر چیز اس گھر میں ملتی ہے۔ اماں تکلیف سے تڑپتے ہوئے بولی، چھوڑو میرے بال، مجھے درد ہو رہا ہے۔ ابا نے جھٹکے سے اماں کے بال چھوڑے اور بولے، اٹھو کاجل، وڈیرا سائیں کے پاس جانا ہے۔ میں امید بھری نظروں سے اماں کی طرف دیکھنے لگی، لیکن اماں بے بس تھی۔ انہوں نے بہت منت سماجت کی، لیکن ابا کہاں کسی کی ماننے والے تھے۔ ابا نے مجھے بازو سے پکڑا اور گھسیٹتے ہوئے اپنے ساتھ لے جانے لگے۔ میں بس کہہ رہی تھی کہ ابا، مجھ میں چلنے کی ہمت نہیں ہے، میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتی، مجھے چھوڑ دیں۔ لیکن ابا میری کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ اچانک سے میں نے دیکھا کہ وہ سفید لباس میں ملبوس شخص میرے ساتھ چلتا جا رہا تھا۔ اب کی بار میں نے اس کا چہرہ دیکھا، وہ انتہائی خوبصورت تھا۔ اس کے چہرے پر نمودار ہوتی ہلکی داڑھی، اس کی گوری رنگت اور نیلے رنگ کی گہری آنکھیں، ایسے محسوس ہوتا جیسے کسی سلطنت کا شہزادہ ہو۔ میں جو ابا سے بازو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، اسی شخص کی طرف دیکھتی اپنے قدم ابا کے قدم سے ملا کر بڑھ رہی تھی۔ وہ میرے پیچھے ہی تھا، وہ نہ کچھ بول رہا تھا نہ کچھ کر رہا تھا، نہ جانے کیوں میرا پیچھا کر رہا تھا۔ یہ بات سمجھنے سے قاصر تھی۔ پھر ابا نے وڈیرا سائیں کی حویلی پہنچتے ہی مجھے وڈیرا سائیں کے قدموں میں دے پھینکا اور بولے، وڈیرا سائیں، میں لے آیا ہوں کاجل کو۔ میں نے نظریں اٹھا کر وڈیرے سائیں کو دیکھا۔ پہلے تو صرف سنا تھا کہ یہ کافی عمر کے ہیں، لیکن یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ یہ انتہائی ضعیف سفید رنگ کی داڑھی، ہاتھ میں لاٹھی اور کندھے پر کالے رنگ کی چادر پھیلائے انتہائی وحشت ناک آنکھوں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ یہ اتنا بڑا آدمی مجھ سے شادی کرنے والا تھا۔
मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ऐसा क्यों हो रहा है। ये अपनी उम्र के आखिरी दिनों में था, लेकिन ये मेरी जिंदगी क्यों तबाह बर्बाद कर देना चाहता था। तभी वडेरा साईं बोले, आकाश, तेरी दिल चाह रहा था कि ये मेरे घरवाली बन जाए। अब्बा बोले, वडेरा साईं, जैसे आपका हुक्म। हम कौन होते हैं आपकी हुक्म अदोली करने वाले। वडेरा साईं ने पहले भी 4 शादियां की थी, जिनसे 2 बीवियां वफात पा चुकी थी, 2 अभी तक जिंदा थी। उनके बहुत से पोते पोतियों नवासे नवासियां थी। तभी वडेरे ने एक नौकरानी को हुक्म दिया कि मुझे लेकर उनके कमरे में जाएं। तब एक औरत ने मेरा बाजू पकड़ा और मुझे लेकर हवेली के अंदर चली गई। वो सीढ़ियाँ चढ़ते मुझसे कह रही थी कि जैसे वडेरा साईं कह रहे हैं वैसे मान लो, नहीं तो बहुत नुकसान उठाओगी। तुम नहीं जानती ये वडेरा साईं बड़े लोग हैं, ये हम गरीबों को कुछ नहीं समझते। और वैसे भी अगर तुमने वडेरा साईं की बात नहीं मानी तो तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे माँ बाप को भी ये जिंदा नहीं छोड़ेगा। मैं उस औरत के साथ एक बहुत खूबसूरत कमरे में दाखिल हुई, जहाँ पर उस कमरे को रंग बिरंगे फूलों से सजाया गया था। मैं हैरानगी से उस औरत की तरफ देखने लगी। अब खतरा मेरे इर्द गिर्द मंडला रहा था। मैं समझ गई कि वडेरा मुझे किस इरादे से यहाँ लेकर आया है। तभी वो औरत कमरे से निकली। मैं बेड के नीचे बैठी भिलक भिलक कर रो रही थी। मेरा अपना बाप मेरी इज्जत को दांव पर लगा गया। उसको ज़रा परवाह नहीं थी कि मेरे साथ ये वडेरा जो कुछ मर्जी करे। वो तो मुझे सूट दिलवाने लाए थे। तभी किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। मैं समझ गई कि बड़े साईं होंगे। मैंने सर घुटनों में दिया और बैठ गई और रोने लगी। मेरी कमीज़ और मेरा दुपट्टा बुरी तरह गीले हो गए। दरवाज़ा खुलते ही कदमों की आवाज़ मेरे कानों में पड़ी। जैसे जैसे कदम मेरे करीब आ रहे थे, मेरा दिल ज़ोर से धड़क रहा था। मैं दिल ही दिल में अपने अल्लाह से दुआ कर रही थी कि या अल्लाह, मैंने अपने बाप का दीन छोड़कर दीन इस्लाम चुना है। बेशक तुम मौजे करने पर कादिर हो। कोई मौजा कर दे और मेरी इज्जत को बचा ले। मेरी माँ जीते जी मर जाएगी। या अल्लाह, अब तू ही कुछ कर सकता है। तभी मैंने महसूस किया कि वो वजूद जो अभी कमरे में दाखिल हुआ था मेरे बिल्कुल करीब बैठा है। मेरे दिल की धड़कन इतनी तेज़ थी कि मुझे कानों में साफ सुनाई दे रही थी। मेरा दिल ऐसे लग रहा था जैसे सीने से निकलकर बाहर आएगा। तभी आने वाले ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। मैं एकदम से हड़बड़ाकर पीछे हटी, लेकिन जैसे ही मेरी नज़र उस चेहरे पर पड़ी तो मैं हक्का बक्का उसे देखती रह गई। ये तो वही नौजवान था जो मेरा पीछा करते हुए यहाँ तक आया था। लेकिन ये कमरे में कैसे आया? वडेरा साईं ने इसे कैसे आने दिया? फिर मुझे ख्याल आया कि यह अचानक से गायब हो जाता था। शायद ये कोई जिन ज़्यादा है। वो बोला, उठो, उठकर बेड पर बैठो। आज की रात मैं तुम्हें वडेरा साईं से ख़रीद चुका हूँ। उसकी इस बात से मैं हैरानगी से उसकी तरफ देखने लगी और बोली, देखो, तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, मुझे कुछ मत कहना। वो बोला, जो कीमत मैंने वडेरे को दी है उसका हिसाब तो पूरा करना ही पड़ेगा। उसकी बात से मेरा दिल भी ज़ोर से पर मुझे समझ नहीं लगी कि मैं कब बेहोश हुई। जब मेरी आँख खुली तो मैं अपने घर में मौजूद थी। मैं उठकर अम्मा से पूछने लगी कि मैं यहाँ कैसे आ गई। अम्मा ने जवाब दिया कि जब मैं वडेरा साईं के घर गई तो वहाँ मेरी तबीयत ख़राब हो गई, इसी वजह से मुझे घर वापस भेज दिया। लेकिन मुझे तो इतना याद था कि वहाँ कमरे में वो नौजवान आया था। उसके बाद मेरे साथ क्या हुआ मुझे कुछ होश नहीं था। न जाने मेरी इज्जत महफूज थी या नहीं, मैं ये तो नहीं जानती थी। अब मेरा बुखार काफ़ी हद तक कम हो गया था। अगले ही दिन मेरा निकाह वडेरा साईं के साथ था, लेकिन मैं ये निकाह नहीं करना चाहती थी। जैसे ही रात के अंधेरे छाने लगे, अब्बा अभी तक घर नहीं लौटे थे, क्योंकि वो वडेरा साईं के साथ शादी की तैयारियों में मसरूफ़ थे। अम्मा ने ये मौका गनीमत जाना और बैग में कुछ कपड़े डाले और मेरे कमरे में आई और बोली, उठ नाइला, यहाँ से भाग जा। अगर तू यहाँ रही तो हमेशा के लिए बर्बाद हो जाएगी। तभी मैंने जवाब दिया, अम्मा मैं कहाँ जाऊँगी। अम्मा ने जवाब दिया, कहीं भी जाओ लेकिन यहाँ से निकल जाओ, क्योंकि यहाँ तुम महफूज नहीं हो। मैं अम्मा की तरफ देखते हुए बोली, लेकिन अम्मा आपका क्या होगा? अम्मा ने जवाब दिया, तुम इस बात की फ़िक्र नहीं करो, मैं तो वैसे भी इनके दुख सहने की आदी हो गई हूँ। अब मुझे कोई दुख तकलीफ़ असर नहीं करता, बस तुम यहाँ से निकल जाओ। इतना टाइम नहीं है इतनी बातें करने का, जल्दी से उठो और जाओ यहाँ से। अम्मा बार बार कह रही थी, मैं आपको इस तरह अकेला छोड़कर नहीं जाऊँगी, न जाने बाद में आपके साथ क्या सलूक हो। लेकिन अम्मा बज़िद थी और मुझे कह रही थी कि मैंने तुम्हें कहा है ना कि उठो यहाँ से भाग जाओ, क्योंकि अगर यहाँ रही तो पूरी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी, मेरी तरह पछताती रहोगी।
میں نہیں چاہتی کہ جس پچھتاوے کی آگ میں آج تک جل رہی ہوں میری بیٹی بھی اسی آگ میں جلے۔ میں تمہیں اچھی زندگی دینا چاہتی ہوں۔ میں بولی، اس چیز کی کیا ضمانت ہے کہ جب میں یہاں سے نکل جاؤں مجھے اچھی زندگی مل جائے گی؟ تب ہوگی، کم از کم اس زندگی سے بہتر ہوگی جو وڈیرا سائیں تمہیں دے گا۔ اماں کی بات سن کر میں اٹھی، اماں کے ہاتھ سے بیگ لیا، اماں کو گلے ملتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ اماں نے مجھے ڈھیروں دعائیں دے کر گھر سے رخصت کیا۔ میں وہاں سے بھاگتی ہوئی جا رہی تھی۔ اماں نے میرے ہاتھ میں چھوٹا سا قرآن مجید تھما دیا اور بولی، اسے خود سے کبھی الگ نہ کرنا۔ تمہیں زندگی میں کوئی مسئلہ درپیش ہو اس کا حل اسی سے نکالنا، کیونکہ اس میں اللہ نے تمام مسائل کا حل لکھ دیا ہے۔ میں نے تمہیں مکمل تعلیم دی ہے، اس کو کبھی ضائع مت کرنا۔ میں نے اماں سے کہا، ماں فکر نہ کریں، میں اسے کبھی خود سے الگ نہیں کروں گی، چاہے حالات کچھ بھی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے ماں کی طرف دیکھتی میں گھر سے نکلی۔ اب میں نے جانا کہا ہے، میں کچھ نہیں جانتی تھی۔ اس وقت میں صرف خود کو وڈیرا سائیں اور ابا کی زیادتیوں سے بچانا چاہتی تھی۔ میں رات کے اس گھپ اندھیرے میں اس ویران اور سنسان سڑک پر چلتی جا رہی تھی، ہاتھ میں وہ چھوٹا قرآن تھامے اور ایک ہاتھ میں چھوٹا سا بوٹ تھے۔ وہ لیے نہ جانے کس راستے پر جا رہے تھے۔ میں نہیں جانتی تھی میرے آگے کی منزل کیا ہے۔ تبھی مجھے محسوس ہوا کہ 3 سائے میرے پیچھے ہیں۔ میں ہڑبڑا کر مڑی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہاں وہی نوجوان اور 2 آدمی تھے جو شاید اس کے محافظ تھے۔ انہوں نے ہاتھ میں بڑے بڑے اوزار پکڑے ہوئے تھے۔ میں انہیں دیکھ کر ایک دم چیخی، تبھی وہ نوجوان میرے قریب آیا اور بولا، تمہیں یوں چیخنے چلانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تمہارے مددگار ہیں، تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتے۔ تبھی میں بولی، اس دن وڈیرا سائیں کے کمرے میں تم کیا کر رہے تھے اور میرے ساتھ کیا کیا تم نے؟ تبھی اس نے جواب دیا، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا بلکہ تمہاری حفاظت کی تھی۔ اس کے لیے میں نے وڈیرا سائیں کو بہت بڑی رقم چکائی تھی اور سارے ہیرے جواہرات دیے تھے۔ میں نے اس ٹائم وڈیرا سائیں سے یہی کہا تھا کہ میں اس لڑکی کے ساتھ رات گزارنا چاہتا ہوں کیونکہ مجھے پسند آ گئی ہے، لیکن دراصل تمہاری حفاظت کرنا چاہتا تھا کیونکہ اس دن وڈیرا کسی کے بھی ہاتھوں تمہاری عزت کو داغدار کروا دیتا، اسی لیے تمہیں باحفاظت تمہارے گھر تک پہنچانے میں تمہارے ساتھ رہا۔ میں حیران ہوئی اور بولی، تم کون ہو؟ اس نے جواب دیا کہ میں ایک جن زادہ ہوں، اور جس دن تم کنویں سے پانی بھرنے آئی تھی تب تمہیں دیکھ کر تم پر عاشق ہو گیا، کیونکہ اس دن انسانی دنیا کی سیر کو نکلا تھا۔ میری سواری وہاں سے گزری اور رک گیا تو تم نے بھی مجھے دیکھ لیا، لیکن میں نے اپنا چہرہ تمہیں نہیں دکھایا، کہیں تم ڈر نہ جاؤ۔ پھر اس کے بعد میں تمہیں بڑی دفعہ نظر آیا، لیکن انسانی روپ میں، کیونکہ اگر تم مجھے جنات کے روپ میں دیکھتی تو ڈر جاتی۔ میں نے جواب دیا، تم میری مدد کیوں کرنا چاہتے ہو؟ وہ بولا، تم ایک مسلمان ہو، مجھے بہت اچھا لگا کہ ایک ہندو کے گھر میں رہتے ہوئے تم نے یہ دین اپنایا ہے۔ میں بھی ایک مسلمان جنزاد ہوں۔ تم انسان اور نیک انسانوں کو تو اللہ اشرف المخلوقات بناتا ہے۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں تمہاری مدد کروں، کیونکہ اتنی نیک لڑکی جس نے مجھے تمہاری مدد کے لیے بھیجا۔ میں حیرانگی سے اس کی طرف دیکھنے لگی، تبھی وہ بولا، چلو میرے ساتھ میرے گھر۔ میں حیرانگی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، تمہارا گھر؟ لیکن تم تو جن ہو، تمہارا گھر کہاں ہے؟ اس نے جواب دیا، ہمارا بھی گھر ہوتا ہے جیسے تم انسانوں کے گھر ہیں، ہم بھی اپنے گھروں میں رہتے ہیں۔ ہاں کبھی کبھار ہم اسے انسانی دنیا کی سیر کو آ جاتے ہیں، یا کسی مجبوری میں ہم یہاں رہائش پذیر ہو جاتے ہیں، لیکن ہمارے اپنے ذاتی گھر موجود ہوتے ہیں۔ آؤ تمہیں اپنا گھر دکھاتا ہوں۔ وہ میرا ہاتھ پکڑے ہوئے بولا۔ میں نے ایک جھٹکے سے اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ کھینچا اور بولی، یہ کیا کر رہے ہو؟ اس نے جواب دیا، میں تمہیں اپنے گھر لے جانا چاہتا ہوں۔ وہ مجھے ایک عجیب سے دنیا میں لے گیا جہاں ہر چیز بہت عجیب تھی۔ یہاں کے رنگ برنگے درخت جن پر مختلف رنگوں کے پتے تھے، میں یہ دیکھ کر حیران ہو رہی تھی اور بولی، یہ کون سی دنیا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ یہ کوہ کاف ہے، جنات کے رہنے کی جگہ، جیسے انسانوں۔ میں یہ دیکھ کر حیران ہو رہی تھی اور بولی، یہ کون سی دنیا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ یہ کوہ کاف ہے، جنات کے رہنے کی جگہ، جیسے انسانوں کے لیے دنیا ہوتی ہے اسی طرح جنات کے رہنے کی جگہ کوہ کاف ہے۔ پھر وہ مجھے کمرے میں لے گیا۔ مجھے وہاں شہزادیوں کی طرح پروٹوکول مل رہا تھا، سب میری خاطر مدارت کر رہے تھے، لیکن میں حیران رہ گئی کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا، کیونکہ یہ جنات ہو کر کسی لڑکی کی اتنی مدد کر سکتے ہیں۔ اسی دن یہ جن زادہ میرے پاس آیا اور بولا، کیا تم اب بھی اپنے دنیا میں واپس جانا چاہتی ہو؟ یہاں جو عزت میں نے تمہیں دلوائی ہے کیا انسانی دنیا میں ملے گی؟ میں نے جواب دیا، میں جانتی ہوں کہ تم میرا خیال رکھ رہے ہو، لیکن میں اپنی ماں کی وجہ سے فکر مند ہوں۔
نہ جانے ابا نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا ہوگا اور وڈیرا سائی نے کیا حال کیا ہوگا اماں اور ابا کا۔ وہ بولا فکر نہیں کرو، سب مجھ پر چھوڑ دو۔ پھر میں کئی مہینے کوہکاف میں رہی، لیکن ماں کی فکر مجھے پل پل ہوتی۔ نہ جانے میری ماں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہوگا۔ اس دن ماں کے بارے میں فکر مند بیٹھی تھی کہ وہ جن زیادہ وسیم میرے پاس آیا اور بولا تمہیں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں جلد تمہیں تمہاری دنیا میں واپس لے جاؤں گا، کیونکہ میں نے پتہ کروایا ہے حالات وہاں پہلے سے الگ ہیں۔ پھر وہ کچھ ہی دن بعد مجھے انسانی دنیا میں لے آیا، لیکن میری ماں اور باپ دونوں ہی گھر پر نہیں تھے۔ میں بہت فکر مند ہو رہی تھی۔ یہ تو میں جانتی تھی کہ اگر باپ نے مجھے دیکھ لیا تو جان سے مار دیں گے، لیکن اب میرے ساتھ وہ جن زیادہ تھا تو مجھے کسی قسم کا ڈر نہیں تھا۔ پھر مجھے جن زیادہ وسیم نے بتایا کہ میری ماں کو وڈیرے نے قید کر لیا تھا۔ میرے باپ کو غلطی کا احساس ہو گیا اور وہ یہ بات جان گیا ہے کہ اسے میری ماں کی قدر کرنی چاہیے، اسی لیے وہ انہیں لے کر گھر آ رہا ہے، جبکہ وڈیرے کو فالج کا اٹیک آ گیا اور وہ معذور ہو گیا ہے۔ تھوڑی دیر بعد ابا اماں کو گھر لے آئے۔ وہ میرے گلے سے لگ کر خوب روئیں۔ ابا نے مجھے پیار دیا اور بولے مجھے معاف کر دو۔ تبھی میں ابا کی طرف دیکھتی ہوئی بولی مجھے اس سے بڑا کوئی بھی دکھ نہیں ہے کہ میرا باپ ایک ہندو ہے۔ مجھے اس معاشرے میں رہتے ہوئے اتنی شرم آتی ہے کہ میں ایک ہندو کی بیٹی ہوں، بلکہ میں سوچتی ہوں کہ جب اللہ کے پاس جاؤں گی تو کیا منہ دکھاؤں گی کہ میرا باپ ایک ہندو تھا، اور جب آپ جہنم کی آگ میں جلیں گے میں کیسے سب برداشت کروں گی۔ ابا بولے میں جان گیا ہوں کہ جن بتوں کو ہم نے خود بنایا اسی کی ہم پوجا کرتے ہیں، ان کو خدا مانتے ہیں، وہ کیا ہمیں خدائی دکھائیں گے؟ خدا تو وہی ہے جو بے نیاز ہے۔ میں نے تمہاری ماں کو ثابت قدم دیکھ کر یہ بات جان لی ہے کہ اس دین میں کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہے کہ تمہاری ماں اتنے ظلم سہنے کے بعد بھی اسے چھوڑنے کو تیار نہیں۔ اور سچ میں آج جب تمہاری ماں نے مجھے اس بابرکت کتاب کی تلاوت کر کے سنائی تو میرا دل چیخ چیخ کر مجھ سے کہہ رہا تھا کہ یہ سچا دین ہے، اسی لیے میں نے توبہ کر لی ہے، اب میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ تبھی میں نے ابا سے کہا کہ ٹھیک ہے آپ غسل کر کے مسلمان ہو جائیں۔ ابا نے غسل کیا، میں نے انہیں کلمہ پڑھا دیا۔ ابا نے کلمہ پڑھا، پھر ابا مجھ سے قرآن کی تعلیم حاصل کرنے لگے۔ وہ اپنی عمر کے آخری حصے کو پہنچ چکے تھے۔ پھر ایک دن وہ جن زیادہ وسیم میرے لیے رشتہ لے کر آیا۔ ابا کو اس پر بھی کوئی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ وہ میری شادی ایک مسلمان سے کرنا چاہتے تھے، اور وہ مسلمان تھا، لیکن یہ نہیں جانتے تھے کہ وہ ایک جن زاد ہے۔ آخر میری اور وسیم جن زادے کی شادی ہو گئی۔ ہم دونوں زندگی میں بہت خوش تھے۔ اب وڈیرا بھی مر گیا تھا اور اس کی ساری اولاد میں جائیداد کے لیے لڑائی جھگڑے ہو رہے تھے۔ علاقے کا ماحول بہت اچھا ہو گیا۔ میں اور جن زادہ وسیم اسی انسانی دنیا میں رہ رہے تھے۔ میرے ابا اور اماں بھی میرے ساتھ تھے۔ پھر ایک دن اچانک ابا بیمار پڑ گئے۔ ابا رو رو کر اللہ سے گناہوں کی معافی مانگتے اور مجھ سے بار بار کہتے، اماں سے معافیاں مانگتے کہ نہ جانے مجھے اللہ نے میرے معاف کیا ہے یا نہیں۔ اماں کہہ دیتی کہ جب ہم لوگوں نے معاف کر دیا ہے تو وہ غفور الرحیم ہے، بندوں کو معاف کرنے والا ہے، اللہ نے ضرور تمہیں معاف کر دیا ہوگا۔ جس دن میرے ابا کی موت واقع ہوئی، ابا کی جان نکلتے وقت ان کی زبان سے کلمہ جاری تھا۔ مجھے یہ دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ جہاں اپنے ابا کے مرنے کا غم تھا، وہاں یہ خوشی تھی کہ میرے ابا کا خاتمہ ایمان پر ہوا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ میں نے اس جن زادے کے ساتھ جا کر اور اپنا گھر چھوڑ کر کوئی غلطی تو نہیں کی، کیونکہ یہی میرے لیے بہتر